अस्सलाम वालेकुम। शुरू रब्बुल इज़्ज़त के पाक नाम से कि जो बड़ा रहमान और रहीम है। अजीज दोस्तों, आज मैं सियाहत के हवाले से एक छोटी सी गुफ्तगू कर रहा हूँ। हेडिंग है आब हयात। सबसे पहले मेरी रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल के आइकन को टच कर दें ताकि मेरी वीडियोस आपके पास पहुंचती रहें। 1970 के आखिरी दिनों के 70 की दहाई के आखिरी दिनों की बात है। 80 शुरू नहीं हुआ था। मैं पहली दफा शाहराह रेशम पे सफर कर रहा था। एक जगह जाने के लिए मैंने रास्ता किसी से पूछा तो उस बंदे ने कहा, जी चंद कदम आप आगे आ गए हैं, जरा पीछे देखें, वो रास्ता ऊपर जा रहा है, दरख्तों में घिरा हुआ है, तो इसलिए आपको नजर नहीं आया। मैंने गाड़ी रिटर्न की तो साथ ही पीछे ऊपर रास्ता जा रहा था। मैं उस रास्ते पे गामजन हो गया। जिंदगी में इतना खूबसूरत रास्ता मैंने नहीं देखा था। दोपहर का वक्त था, धूप पूरी तरह चमक रही थी, मगर उस सड़क पे मैं चढ़ा तो अंधेरा था, बिल्कुल अंधेरा। इर्द गिर्द दो तरह के दरख्त थे, खुबानियां बरमार थी दरख्तों की, और कहीं कहीं सेब के दरख्त। उनके बीच में वो सड़क थी और उन खुबानियों के और फूलों के दरख्त ने आपस में इस तरह छांव की हुई थी कि कहीं कहीं सूरज की किरणें छन छन कर आ रही थी, वरना खुबानियों के बीच में हम गिरे हुए। सड़क पर भी बहुत खुबानियां और सेब गिरे हुए थे। मैं आहिस्ता आहिस्ता ऊपर चढ़ता गया। ये यू शेप की शक्ल थी, इधर से चढ़े और अगली तरफ से नीचे उतरा। ये उस इलाके का हुंजा जिसे कहते हैं, ये सदर मुकाम है या कैपिटल है, करीमाबाद। पुराना नाम इसका बल्तिक था, लेकिन बाद में प्रिंस करीम आगा के नाम के हवाले से इसे करीमाबाद नाम दे दिया गया। मैं उस खूबसूरत सड़क को एंजॉय करता हुआ जरा आगे गया। अब होटल शुरू हो गए थे, बिल्कुल दरमियान में आ गए। उन होटलों में एक होटल मैंने पसंद किया और वहाँ कमरा ले लिया। खाना रास्ते में खा लिया था, थका हुआ था, हम लेट गए। शाम को हम बाहर आए तो सर्दी थी, लेकिन चांद निकला हुआ था और सामने बिल्कुल नागर की पहाड़ियों पे ग्लेशियर, इतनी खूबसूरत, उनकी चमक, उनकी दमक इतनी खूबसूरत लग रही थी कि उसके शहर में आदमी खो जाता है। हम वहीं बैठ गए। उसे कहा खाना लाओ। खाने से पहले वो पानी लाया। मैंने पानी की तरफ गौर से देखा, बड़ा ही गदला सा पानी था। मैंने उसे आवाज दी, मैं कहा बेटा बात सुनो। कहने लगा जी। मैंने कहा बात यह है, मैंने तुम्हें पानी कहा था, तुम ये स्कंजबीन पकड़ लाए। वो बुरा मना गया, कहता जी कमाल करते हैं आप, इसे पता नहीं क्या कह रहे हैं। ये पानी है, खालिस पानी, आबे हयात। आपको पता है हमारे बंदे जो आपके गए चले जाते हैं शहरों में, लाहौर में, कराची में, वो बेचारे रोते हैं कि हम मर रहे हैं, बीमार हो गए हैं, इसलिए कि वो आबे हयात हमें नहीं मिल रहा। शहर का पानी इतना गंदा और ये तो पानी इतना अच्छा है। मैंने कहा अच्छा। मैंने कहा वो मजीद बुरा ना मनाए। मैंने उससे बात में कोई बहस नहीं की। खाना लाने चला गया। शाहराह रेशम पर राकापोशी की बुलंद चोटियों में गिरी ये जमीन, जिसे नीचे शाहराह रेशम पे जो कस्बा अलियाबाद है और ऊपर जो है उसे हम करीमाबाद कहते हैं, ये 8200 फुट की बुलंदी पर है और इंतहाई खूबसूरत सियाती मुकाम है। उस वक्त भी जब हम गए, अंग्रेज सियाह पूरी तरह फिर रहे थे, जगह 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 जगह। और बड़ी मजा है, वहाँ पे एक कपड़ा सा मिलता है जिसकी वो जैकेट बनाते हैं, वो कपड़ा बुन रहे होते हैं सामने। मैं गया हूँ, उससे पूछा, वो कहता है नहीं, मुकामी लोगों के लिए नहीं है। अच्छा, मैं पर गया हूँ, इतने में अंग्रेज जोड़ा आ गया, वो फौरन बुनना शुरू हो गया और उन्होंने उनकी खाल उतारने वाला ही मसला है ना, इंतहाई महंगा रेट लगा के वो अपना डॉलर कमाते थे। और ये वहाँ का शुगल था। वहाँ और भी चीज़ें, छोटा सा बाजार था,
بہت ساری چیزیں اس حوالے سے پڑھی تھیں. تو میں اس پانی کے بارے میں غور کر رہا تھا. بہت سے لوگوں نے کہا کہ واقعی آب حیات. چلے اگلے دن میں کھڑا تھا تو ایک چشمہ سا اوپر سے آ رہا تھا. چشمے سے بہت سی بچیاں، یہی کوئی 15-20 سال کی، 18 سال کی، کوئی 13 سال کی، وہ ساری لائن میں کھڑی. وہ چشمے میں نیچے اتر کے تو اپنے مٹکے بھر رہی تھی. ایک نوجوان سی لڑکی وہ گھڑا اٹھا کے باہر نکلی. میں کہا بیٹا بات سنو، یہ گدلا پانی کیسے پیتی ہو؟ وہ چمک کر ایک دم بولی کیسا گدلا پانی؟ یہ آپ کو گدلا لگتا ہے؟ میں کہا بظاہر کہنا ہلکی سی مٹی اگر ہو بھی نا تو ہم جب یہ گھڑا رکھیں گے مٹی نیچے بیٹھ جائے گی، اوپر تو سب منرل ہیں. میں ہنس اٹھا. میں نے کہا بیٹا منرل کیا ہوتے ہیں پتہ ہے؟ کہنے لگی آپ کو نہیں پتا، یہ ہنزا کا بہترین جگہ ہے. ہنزا پورے میں تو خیر اور بات ہے، یہاں کا لٹریسی ریٹ 100% ہے جبکہ ہنزا کا 90% ہے. میں BSc کی اسٹوڈنٹ ہوں اسلام آباد کالج میں، اور یہ جتنی لڑکیاں آپ کو نظر آ رہی ہیں نا یہ ساری یا ایبٹ آباد پڑھتی ہیں یا اسلام آباد، اور آج کل چھٹیاں ہیں اس لیے ساری آئی ہوئی ہیں. آپ اگر کبھی اس سیزن کے بعد آئیں گے نا تو یہاں کوئی لڑکی نہیں نظر آئے گی، مائیں نظر آئیں گی. میں نے کہا اچھا. تو میں اس کی بات پہ ہنس کے میں نے کہا ٹھیک ہے بیٹا تم جو کہتی ہو پڑھی لکھی بچی ہو. کہنے لگی وہ ہمارے یہاں سے 15 بندے ایسے ہیں اس گاؤں کے جو CSP افسر بھی ہیں. وہ میرا گھر ہے، اس کے ساتھ میری خالہ کے 2 بیٹے وہ تھے، مجھے یاد ہے ان کے نام، وہ واقعی تھے. تو کہنے لگی وہ دونوں CSP افسر ہیں اور ہمارے یہاں سے ہر سال کو یہ ایک آدھ بچہ کرتا ہے. میں وہ اس کی بات سے بڑا امپریس ہوا اور مجھے پسند آئی یہ بات اس کی. تو ہنزا میں بروشکی ان کی مقامی زبان ہے، اس کے علاوہ وہ اردو بھی سمجھتے ہیں، انگریزی بھی بڑی اچھی سمجھتے ہیں. 1892 میں جب انگریزوں نے اس علاقے پہ قبضہ کیا ہے نا تو ان کا پرنس جو تھا صفدر علی وہ چائنا بھاگ گیا. بعد میں انگریزوں کے ساتھ ان کی کو انڈرسٹینڈنگ ہو گئی تو بعد کے جتنے پرنس آئے نا وہ سارے کے سارے انگریزوں سے مل کے وہاں حکومت کرتے رہے. تو میں اس ویلی میں کچھ عرصہ رہا ہوں. تو میں بعد میں آ کے یہاں ایک دفعہ آرٹیکل دیکھ رہا تھا تو پتہ چلا کہ جرمنی کے کچھ ماہرین آئے ہیں اور انہوں نے وہاں پہ تحقیق کی ہے اس پانی پہ کہ اس میں کیا خوبی ہے. انہوں نے اپنی رپورٹ میں لکھا کہ وہ خالص منرلز ہیں جن کا انسانی صحت پہ بہت اچھا اثر ہوتا ہے. اس کا نتیجہ یہ ہے کہ انہوں نے ایک گروپ 100 سے زیادہ عمر کے لوگوں کا بنایا، 100 سے 125 تک، کہ ان کی صحت پہ کیا اثرات ہیں ان پانی کے. چنانچہ کیا ہوا کہ کسی شخص کو وہاں اس عمر کے لوگوں میں شوگر نہیں تھی، کولیسٹرول نہیں تھی، دل کا عرضہ نہیں تھا، دانتوں کی بیماری کسی کو نہیں تھی، اور کینسر کا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. اس علاقے میں ناپید ہے، کسی کو نہیں ہے. ہنزا میں آج تک کوئی بندہ کینسر میں مبتلا نہیں ہوا. چنانچہ یہ وادی مجھے اس دن یقین ہوا کہ واقعی اس وادی کے لوگ بڑے خوش نصیب ہیں کہ انہیں آب حیات میسر ہے. ویسے بھی وادی اتنی حسین ہے کہ میری آپ سے درخواست ہے کہ جب کبھی آپ کو وقت ملے، جب کبھی آپ کو زندگی فرصت دے تو اس علاقے کا ضرور چکر ہے. دنیا کی بہترین وادیوں میں ایک وادی وہ ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے جو ہم لوگوں کو، پاکستانیوں کو، اس نے ایسے حسین علاقے سے نوازا ہے. تو آپ سے میری درخواست ہے کہ کبھی وقت ملے تو ہنزا کا چکر لگائیں اور دیکھیں کہ کتنی سادہ زندگی ہے اور کتنی لمبی زندگی وہ پاتے ہیں. بہت بہت شکریہ. آخری دفعہ پھر ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل دبا دیں. اللہ حافظ.